अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ईरान इसराइल लड़ाई 12 रोज़ के बाद सीज़ फायर पर ख़त्म हो गई, मगर यहाँ तक पहुँची कैसे ये जानना बहुत ज़रूरी है। इस लड़ाई में जीत किसके नाम हुई और इस लड़ाई के बाद ईरान पाकिस्तान ताल्लुकात किस तरह आगे बढ़ सकते हैं और पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा, खासकर इस सीज़ फायर का। वैसे तो पूरी दुनिया भर को फ़ायदा होगा, मगर हुआ क्या इस बीच में, ये जानना बहुत ज़रूरी है। आखिरी बार आपको जो पता चला होगा वो ये था कि ईरान ने कतर के अंदर अमरीकी अड्डों के ऊपर हमला किया। उसके बाद अमरीकी टाइम शाम 6 बजे डोनाल्ड ट्रंप ने एक ट्वीट की और सीज़ फायर के तरफ इशारा किया और ये बोला कि अब से 6 घंटे के बाद ना ईरान इसराइल पर हमला करेगा, ना इसराइल ईरान के ऊपर हमला करेगा। फिर सुबह 4 बजे ईरानी टाइम के मुताबिक इसराइल ने ईरान पर फ़िज़ाई हमला किया और रिटेलिएट किया ईरान ने और कई मिसाइल दागे, जिसके बाद 4 हलाकतें हुई इसराइल के अंदर। उसके बाद ईरान की तरफ से उनके जो स्टेट चैनल था उसके ऊपर आकर ऐलान किया गया सीज़ फायर का, मगर अभी जब हम बात कर रहे हैं उस वक्त तक इसराइल की तरफ से ये अनाउंसमेंट नहीं की गई। मगर इसराइल अमेरिका का मतलब एक ही है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इसराइल और अमेरिका दोनों लड़के किसी एक मुस्लिम मुल्क के खिलाफ लड़े हों और वो मुस्लिम मुल्क अपनी बका के लिए खड़ा हुआ हो और उसका बका सामने नज़र भी आ रहा हो, तो बेसिकली जीत किसकी हुई है, ईरान की या इसराइल की, ये जानना बहुत ज़रूरी है। हमारे साथ मौजूद हैं ज़िया रहमान, पॉलिटिकल जर्नलिस्ट हैं पाकिस्तान में। ज़िया, आपके ख्याल में अब जीत किसको मिली? वैसे जीत अमन की हुई है, ये अच्छी बात है कि सीज़ फायर हो गया, मगर 12 दिन की इस लड़ाई में पहले रोज़ को निकाल दिया जाए, ईरान का बहुत नुकसान हुआ, मगर उसके बाद ईरान ने जिस तरह दिफा किया, जिस तरह अटैक किया इसराइल के ऊपर, मुझे ज़्यादातर पर लगता है ये ईरान अपने पाँव पर खड़ा है, इसका मतलब ये ईरान की जीत है। आपकी खूबसूरत बात आपने की है कि ये जीत तो ज़ाहिर है कि अमन की है, लेकिन जिस तरह से ईरान ने इसराइल और अमेरिका का मुकाबला किया है, अमेरिका जो है एक वर्ल्ड पावर है, एक बड़ी फ़िज़ाइया है, बड़ी फ़ौज है, इसराइल ने उसका साथ दिया और ईरान ने जिस तरह से उसका मुकाबला किया, तो बज़ाहिर तो यही लगता है कि ईरान की जीत है। आप देखें कि इतने ताकतवर मुल्क का मुकाबला करना और फिर कायम रहना, दुनिया में आज तक कोई ऐसी मिसाल नहीं मिलती, कोई एक सिंगल ऐसी जो है ना वो एग्जाम्पल सामने नहीं है कि अपनी बका भी जिस मुल्क ने रखी हो, जवाब भी दिया हो, महदूद दिया, ज़्यादा दिया, कम दिया, हम इस बहस में नहीं पढ़ रहे, लेकिन आज देखें ईरान उसी तरह से कायम है। ज़ाहिर जंगों में नुकसान तो होता ही है, ईरान का नुकसान तो हुआ है, लेकिन फिर भी ईरान उसी तरह से कायम है, उसी की बका कायम है, उसी का जो है वो लोग तारीफ़ कर रहे हैं। और इसराइली मीडिया ने भी बात की कि इसराइल का जो पर्पस था कि रजीम चेंज करना है वो तो अचीव नहीं हुआ, और सबसे खास बात कि जौहरी प्रोग्राम को ख़त्म करना है, दुनिया भर का मीडिया लिख रहा है कि उसको कोई खास नुकसान नहीं हुआ है। तो दोनों तरफ से जिस मकसद के लिए इसराइल ने अटैक किया वो दोनों ही अपने हसूल नहीं कर पाए। वो सच बात है कि पहले दिन का जो हमला था वो थोड़ा खौफनाक था, मगर उसके बाद आप पूरी दुनिया में कोई एक मुस्लिम कंट्री, मैं ओवरऑल वर्ल्ड की भी आप बात कर लें, मगर किसी एक मुस्लिम कंट्री का बताएं कि जिसके खिलाफ इसराइल और अमेरिका दोनों मिलकर लड़ने आए हों और वो अपने पाँव पर खड़ा हो। देखिए, अब तो अमेरिकी सदर के ऊपर अमेरिका के अंदर से भी तनकीद हो रही है ना। वो कह रहे हैं कि उन्होंने उनका जौहरी जो प्रोग्राम मुकम्मल तौर पे तबाह कर दिया, लेकिन अमेरिकी ही जो न्यूज़ एजेंसियां हैं, खासतौर पे CNN है, फॉक्स है, ABC है, वो अमेरिकी सदर का नाम लेके कह रहे हैं कि ये दावे मुकम्मल तौर पर नज़र सामने नहीं आ रहे। बिल्कुल सही यही वजह, जो इंटरनेशनल जो न्यूज़ एजेंसियां हैं वो भी ये कह रही हैं, जो इंटरनेशनल जौहरी प्रोग्राम की जो एजेंसियां वो भी ये कह रही हैं कि इसको जुज़वी नुकसान ज़रूर पहुंचा है, लिहाजा आप खत्म नहीं हुआ। यानी कि अब अमेरिकी सदर खुद एक बहुत बड़े इम्तिहान में आ गए कि उन्होंने अमेरिकी फ़ौज का इस्तेमाल किया, नेवल का इस्तेमाल किया, एयरफोर्स का इस्तेमाल किया, और इसके बावजूद जो ईरान का वो जौहरी प्रोग्राम वो खत्म नहीं कर सके। अब जाहिर है लड़ाई है, जंग, अगर आपकी और मेरी भी लड़ाई होगी कि 2 पंच आप मुझे मारेंगे, 3 मैं मारूंगा, इस तरह करके तो सूरत चलती रहती है। लेकिन ये एक अमेरिका के लिए भी बाइस तशवीश है कि उसने अपनी इतनी बड़ी कुव्वत इस्तेमाल की और ईरान का नुकसान वो जिस तरह से होना चाहिए था उस तरह से नहीं हुआ। ये बात एक थिंक टैंक है, जो अमरीकी थिंक टैंक है, जो मशरक़ वस्ता और अफ्रीका के ऊपर एक जो तहकीक करता है, चैथम हाउस, उसने भी लिखा है कि देखिए अमेरिका ने एक सुर्ख लकीर अबूर की है। सुर्ख लकीर क्या थी कि जो उसने ईरान के जो दिफाई प्रोग्राम है उसके ऊपर अटैक किया। उसके बाद से ईरान एक मुश्किल में आ गया कि अगर वो ताकतवर जवाब देता तो ईरान के लिए मसाइल पैदा हो सकते थे, और अगर वो कमजोर जवाब देता या ना देता तब भी ईरान के लिए मसाइल पैदा हो सकते थे। तो लिहाजा ईरानी जो कौम है वो एक बड़ी सुलझी हुई और अमन पसंद कौम बन के उभरी है कि उन्होंने जवाब भी दिया है, ये भी बताया कि वो कमजोर नहीं है, लेकिन ये भी बताया है कि वो ये जवाब दिया है, ये उनकी इश्तियाल अंगेजी नहीं है। यानी कि वो अपने दुश्मन को ये बता रहे हैं कि हम मुकाबला करने की सख्त रखते हैं। अमेरिका का जवाब उन्होंने दिया है। यही वजह है कि इस वक्त अमेरिकी सदर के ऊपर तनकीद जो है वो दुनिया भर से हो रही है, क्योंकि उन्हें जो है वो समझा जाता था कि ये अमन के बंदे हैं, ये जंगे रुकवाने वाले बंदे, ये अमेरिका ग्रेट अगेन दोबारा बनाने वाले। लेकिन उन्होंने जिस तरह से ये काम किया है, दुनिया भर के दारुल हुकूमतों में एक तशवीश की लहर दौड़ गई थी कि ये क्या मसला, अमेरिका ने कर क्या दिया है। और आपको लगता है कि दुनिया भर में इज्जत अगर किसी की बढ़ी है इस सब सिनेरियो में तो वो ईरान है। ईरानी जो लीडर हैं, खामनाई हैं, और इसी तरह जो ईरानी
صدر ہیں وہ ہیں ایران کے جو وہ وزیر خارجہ اور باقی ہاں انہوں نے اپنی سفارتکاری بڑی زبردست عراقی وہ دیکھیں کس طرح سے سفارتکاری کے ذریعے وہ ترکی بھی گئے ہیں، وہ روس بھی گئے ہیں. تو یہ دیکھیں امریکہ نے تو کسی سے مشورہ تک نہیں کیا نا، انہوں نے کوئی سفارتکاری نہیں کی، جبکہ امریکی صدر نے کہا تھا کہ وہ اس مسئلے کو سفارتکاری کے ذریعے حل کرنا چاہتے ہیں. لیکن یہ کہنے کے اور اس کے لیے انہوں نے 15 دن کا ٹائم بھی دیا تھا، لیکن اپنی ہی بات سے امریکی صدر پھر گئے، جو کہ ان کی طبیعت کے عین مطابق ہے. وہ اکثر باتیں کہہ کے جو وہ پھر جاتے ہیں، جیسے کہ ہم کہتے ہیں یو ٹرن لیتے ہیں. تو وہ 2 ہی دن بعد انہوں نے جو ہے وہ ایران کے اوپر اٹیک کر دیا. لہٰذا امریکہ کی پوزیشن جو ہے سفارتکاری کے لحاظ سے کمزور ہوئی، یعنی کہ امریکہ کو پتا تھا یا تو وہ سفارتکاری میں کمزور ہے تو اس نے طاقت کا استعمال کر لیا. ایران تو 12 مرتبہ کہتا رہا کہ ٹھیک ہے ہم یہ جنگ ختم کرنا چاہتے ہیں، سب سے پہلے اسرائیل کی جانب سے حملے رکوائیں. اب بھی آپ نے خود بھی کہا اور انٹرنیشنل میڈیا بھی یہ کہہ رہا ہے کہ جب امریکہ نے کہہ دیا کہ جنگ بندی ہو جائے گی، سیز فائر ہو جائے گا، اس کے بعد بھی جو ہے وہ اسرائیل نے فضائی حملہ کیا اور بعد میں ریٹیلیٹ کیا. ظاہر ہے پھر ایران نے جواب تو دینا تھا نا. اب یہ تھوڑا کہ وہ مار کھا کے بیٹھ جائے گا ایران نے. دیکھیں اسرائیل اگر بہت زیادہ طاقتور اپنے آپ کو سمجھتا ہے، یا ماضی میں سمجھا یا اب سمجھتا ہے، وہ جب مرضی ایران سمیت کسی بھی اسلامی ملک کا مقابلہ کر کے دیکھ لے، اس کو لگ جائے گا. اکیلے تو اسرائیل خود کو پتا وہ کچھ نہیں کر سکتا، کچھ بھی نہیں کر سکتا. لیکن ایک دن 1 گھنٹے کی لڑائی نہیں لڑ سکتا. لیکن ضیاء ایک اب خاص پوائنٹ ایران کے لیے ہے. ایران اللہ کرے اب سے امن کے راستے پہ ہو، یعنی کچھ سیز فائر کی کوئی وائلیشن نہ ہو. ویسے تو تھوڑی بہت جو وائلیشن ہوئی اس کے بعد ٹرمپ نے پھر ٹویٹ کیا کہ پلیز ڈونٹ وائلیٹ سیز فائر. انہوں نے پلیز کا ورڈ یوز کر کے یہ لکھا ٹرمپ نے. آئی ہوپ کہ اب یہ سب امن کا، اب امن کے دن شروع ہو چکے ہیں ایران کے اندر، مگر ایران کو اب سوچنا ہے کہ ان کا دوست کون ہے اور کون ہے جو ان کا خیر خواہ نہیں ہے. یہ بات میں صرف اس لیے کر رہا ہوں کہ چابہار بندرگاہ سے پاکستان کے اندر جو پاکستان کے اندر جو دہشت گردی پھیلائی جاتی ہے ہمارا دوست ملک جو کرتا ہے، اب یہ ایران کو آنکھیں کھول کے بیٹھنی ہے. اس کا نقصان ایران کو بھی ہوا کیونکہ جو جاسوسی کی چیزیں تھیں وہ دنیا بھر کو پتہ چلی کہ کس نے معاونت کی ہے اسرائیل کی. اور مجھے لگتا ہے کہ پاکستان کے لیے، جو میں نے شروع میں بات کی کہ پاکستان کے لیے فائدہ کیا ہوگا، اب ایران کو پتہ ہے کہ اس مشکل گھڑی کے اندر کون ان کے ساتھ کھڑا ہوا. ایران کی پارلیمنٹ کے اندر تشکر پاکستان کے نعرے لگے، اور یہ کافی چیزیں ایسی ہیں جو میں میڈیا یا عام لوگ نہیں جانتے مگر ایرانی حکومت جانتی ہے اور پاکستانی حکومت جانتی ہے کہ پاکستان نے اس مشکل کی گھڑی میں ایران کی کس قدر مدد کی. اور آپ کو لگتا ہے کہ ایران پاکستان اب ایک اچھے دوست ملک کے پہلے بھی تھے مگر ایک اچھے نئی راہ کی طرف گزریں گے اب. بالکل یہ آپ کی بالکل بات درست ہے. اس جنگ نے ایرانی جو حکمران ہیں ان کی بھی اور ایرانی عوام کی بھی آنکھیں کھول کے رکھ دی ہیں. جو پاکستان کو اپنے قدر خلاف سمجھتے تھے لیکن بھارت کو جو ہے وہ ایران اپنا جو ہے وہ دوست سمجھتا تھا. بالکل اب بھارت کا رول سب کے سامنے آ گیا کہ اس نے ایک دن بھی اس جنگ کی مذمت نہیں کی ہے، مذمت تک نہیں کی ہے. ایران کا ساتھ بھلے نہ دیتا لیکن کم از کم مذمت تو کرتا کہ 2 ملکوں کو لڑنا نہیں چاہیے. بالکل بھارت نے کوئی ایسی بات نہیں کی. الٹا جو ہے وہ بھارتی جاسوس پکڑے گئے جو پاکستان کے اندر جو ہے وہ دہشت گردی کراتے تھے. یہ ساری بات کھل کے سامنے آ گئی اور یہ بات پاکستان، ایران اور انڈیا کے علاوہ جو ہے وہ امریکہ تک بھی پہنچ گئی ہے. جو مارکو روبیو ہیں اور جو سیکریٹری آف اسٹیٹ ہیں ان تک بھی یہ بات پہنچی ہے اور انہیں اس کے باقاعدہ ثبوت دیے گئے. یہی وجہ ہے کہ جو امریکی اسٹیٹ تھے انہوں نے، جو سیکریٹری آف اسٹیٹ تھے انہوں نے شہباز شریف کو فون کیا تھا. یہی بات جو ہے وہ آرمی چیف اور امریکی صدر کے درمیان بھی ڈسکس ہوئی ہے کہ دیکھیں یہ جو صورتحال ہے، یہ جو چابہار سے جو پاکستان کا موقع ہمیشہ رہا ہے کہ بلوچستان کے اندر جو ہوتا ہے یہ ہمارا دوست ملک کرتا ہے. اب ایران کے لیے ایک موقع ہے کہ وہ اپنا سمجھ لے کہ دوست کون سی صف میں کھڑے ہیں اور دشمن کون سی صف میں کھڑے ہیں. ایران اب پہچان لے گا تو زیادہ فائدے میں رہے گا. ایک اور بات جو میں آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں ایران ایک پرامن ملک ہے. اس کا جو دفاعی پروگرام ہے وہ بھی پرامن کے لیے، امن کے لیے. بالکل صحیح. اس نے آبنائے حمز بند نہیں کی، اس نے قرارداد پاس کی. آبنائے حمز دیکھیں اگر بند ہو جاتی پوری دنیا میں طاقت کا توازن بگڑ جانا تھا. تیل گیس کی قیمتیں کہاں سے کہاں پہنچ جانی تھی. جبکہ ایران یہ ایسا کر سکتا تھا، وہ اس کی پراپرٹی ہے، لیکن اس نے اس کے باوجود اس کو نہیں کیا. دنیا کی جو تیل کی رسد ہے اس کا 5واں حصہ یہاں سے گزرتا ہے آبنائے حمز سے. ٹھیک ہے، تو دیکھ اسٹیٹ آف ہومز جس کو کہا جاتا ہے. تو ایران تو ایک پرامن ملک ہے. اس نے ساری صورتحال میں اپنا ایک بڑا بھائی یا بڑا کردار بن کے پیش کیا. لیکن امریکہ کو سوچنا چاہیے کہ وہ کیوں اس کے بہکاوے میں آئے. دیکھیں امریکی جو تھنک ٹینک ہے اور جو امریکی ایجنسیاں ہیں وہ امریکی صدر کے بارے میں بار بار یہ بات کہہ رہی ہیں کہ ایران کا پروگرام اس طرح سے نہیں ہے. کیونکہ اب امریکی صدر بھی دیکھیں وہ ان کی سمجھ کسی کو نہیں آئی ابھی تک. امریکی صدر اپنے انٹیلیجنس ایجنسیوں کے اوپر اعتبار نہیں کر رہے لیکن وہ اسرائیل کے جو وزیر اعظم ہے بنجامن نیتن یاہو اس کے اوپر اعتبار کر رہے ہیں. ہاں، ان کے اپنے انٹیلیجنس ڈائریکٹر نے تو یہ کہا تھا کہ ایران کا ایسا کوئی سین نہیں ہے، ایسا کوئی جوہری پروگرام نہیں جیسا آپ سمجھ رہے ہیں. اس کے علاوہ جو انٹرنیشنل IAEA انہوں نے بھی یہ کہا ہے. لیکن جو امریکی، وہ اصل میں اسرائیل کا دباؤ ہی بہت زیادہ تھا امریکی صدر کے اوپر. وہ پھر مجبور ہو گئے اس جنگ میں آنے. آپ نے ایک اور چیز نوٹ کی کہ سیز فائر کے فوراً بعد
तेल की कीमतों में कमी आई और तेल की कीमतों में कमी 12 जून से पहले वाले रेट से भी कम आई, जब इसराइल ने अटैक नहीं किया था ईरान पे, उससे भी कम हुई है। स्टॉक एक्सचेंज बेहतर हुई है, खासकर मशरक़ वस्ता की पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज बेहतर हुई है, और सबसे खास क्रिप्टो जो है वो एकदम बूम मिला है, बहुत ज़बरदस्त किस्म का बूम क्रिप्टो के ऊपर गया है। तो दुनिया के ऊपर इस सीज़ फायर के असरात मस्बत आए हैं, क्योंकि एक दफ़ा लग रहा था कि शायद पूरे का पूरा मशरक़ी वस्ता इस लपेट में आएगा, और नो वन नोस कि पाकिस्तान, भारत भी इस खित्ते में है, फिर रूस और चाइना भी इस खित्ते में है, तो लड़ाई कहीं पर भी जा सकती थी। और ये अच्छी खबर है, गुड न्यूज़ है कि अब सीज़ फायर हो चुका है, एंड होप के दोनों तरफ से, ईरान और इसराइल दोनों तरफ से इसकी अच्छी तरह से के इस पर अमल पैरा होंगे, इस सीज़ फायर की वायलेशन नहीं होगी और दुनिया अब एक मुस्बत राह की तरफ चलेगी। इस पर दोस्तों आप अपनी राय कमेंट के सूत्र में जरूर बताइएगा। मेरी तरफ से और ज़िया साहब की तरफ से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।